अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम के सरबराही इजलास के हवाले से हाल अहवाल शेयर करता चलूं कि पीडीएम के आज जो फैसले हुए हैं वो कैसे हुए हैं। पीडीएम के अंदर इजलास में क्या कुछ चलता रहा। मियां नवाज शरीफ भी थे वीडियो लिंक पर, शहबाज शरीफ भी थे, बाकी जो कायदीन हैं महमूद खान अचकजई, आफ्ताब शेरपाओ और बाकी दीगर कायदीन वो खुद रूबरू मौजूद थे मौलाना फजल रहमान की सरबराही में। पहला तो बड़ा फैसला मैंने अब लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मौलाना फजल रहमान की। ब्रीफिंग जो है जिन दोस्तों ने वो सुनी है उन्होंने तो उनको तो पता चल गया होगा, कुछ ने टीवी पर भी देखा होगा। ये फैसला तो आ गया है कि 23 मार्च को महंगाई मार्च इस्लामाबाद में लाया जाएगा। 23 को निकलेंगे नहीं बल्कि 23 को इस्लामाबाद में दाखिल होंगे और 23 को परेड भी होती है योमे पाकिस्तान के मौके पे, ज़ाहिर है। लेकिन इस पर हुकूमत तनकीद कर रही है और कि इस 23 को कम अज कम पीडीएम को नहीं करना चाहिए था वगैरह वगैरह। ये हुकूमत का रद्द अमल भी आया है। लेकिन मैं इजलास पे आऊँगा कि इजलास में इस्तीफों का फैसला क्यों नहीं हो सका और जो 23 मार्च का फैसला है, जो महंगाई मार्च है, इसका फैसला कैसे हुआ। नून लीग जो लॉन्ग मार्च के खिलाफ थी, अभी तक नून लीग एग्री नहीं कर रही थी। आज के इजलास में भी इवन हमारे जो जराए हैं जो इजलास में मौजूद थे वो ये बता रहे हैं कि आज के इजलास में भी नून लीग नहीं मान रही थी। नून लीग की राय अलग थी, मौलाना फजल रहमान की राय अलग थी। मौलाना की राय यही रही है कि भाई हमें हुकूमत को मजीद मोहलत नहीं देनी चाहिए और लॉन्ग मार्च या इस्तीफे अगर नहीं देते तो फिर पीडीएम का और पीडीएम की सरबराही रखने का मुझे कोई फ़ायदा नहीं है, इस इत्तेहाद का फ़ायदा नहीं है। यही बात इसकी हालांकि मौलाना ने तरदीद की। आखिर में जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना से सवाल हुआ तो मौलाना ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं इसकी तरदीद करता हूं कि ये गलत खबरें चलाई गई हैं। लेकिन हमारे कंफर्म सोर्सेज कह रहे हैं कि मौलाना ने उनको सीधा सीधा तो नहीं कहा मौलाना ने, हम उसको थोड़ा सा सीधा करके, मीडिया वाले थोड़ी सी एंगलिंग हम लोग करते हैं, सारे करते हैं। मौलाना ने उनको अलग अपने अल्फाज थे, मौलाना के मीडिया के अपने अल्फाज हो जाते हैं फिर, क्योंकि मीडिया को जो बताने वाला होता है रावी, वो मौलाना के अल्फाज जूं के तू तो नहीं बता रहा होता ना, मतलब बता रहा होता है कि मौलाना का मतलब ये था और हम उसको फिर अपने एंगल से ले लेते हैं और अपने एंगल से रिपोर्ट करते हैं। ये मीडिया का मैं भी इसका एतराफ़ करता हूँ कम अज़ कम कि मौलाना का की ये शिकायत किसी हद तक ये दुरुस्त भी है। और दूसरी बात ये कि सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं होता कि सियासतदान जो है वो मीडिया के सामने बता भी दे। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो मीडिया के सामने नहीं बताई जाती, अंदर ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं, आपस में होती है। तीसरी बात ये कि इख्तिलाफ राय इस जिसको जो जो अंदर इजलास में होता है, फर्ज करें मौलाना ने कहा जी इस्तीफे फलां तारीख को दे देने चाहिए या लॉन्ग मार्च आना चाहिए मार्च में, अगर शहबाज शरीफ की कोई और राय है तो ये उनका जमहूरी हक है। ये तो एक आम बात है, एक मेरा ख्याल है कॉमन है, एक कि हर बंदे की अलग अलग राय तो आएगी तभी जाके, बाकी नहीं तो ये इत्तेहाद और इजलास बुलाना और ये मुशावरत, और मुशावरत का तो फिर तुक ही नहीं बनता ना कि अगर कोई राय न दे तो। नून लीग के अंदर भी अलग अलग राय आती है, नवाज शरीफ की राय अलग होती है, शहबाज शरीफ की राय अलग होगी, फिर इसी तरह शाहिद खाकान अब्बासी की राय अलग होगी। तो इसको इख्तिलाफ राय तो कहा जा सकता है कि इख्तिलाफ राय इनका ये तजावीज़ है, इनकी अपनी अलग तजवीज़, उनकी अपनी अलग तजवीज़, दूसरे की अलग तजवीज़, अचकजई साहब की अलग तजवीज़। तो ये इख्तिलाफ राय और तजावीज़ आती हैं, इसको जब हमें मीडिया को मिल जाती हैं तो हम इसको पकड़ लेते हैं और हम कहते हैं कि जी पीडीएम के इजलास में जी तकसीम हो गई है, पड़ गई है और इख्तलाफ पड़ गया है और अलग अलग राय है। मौलाना ये बात कर रही हैं और नून लीग अपनी अलग बात कर रही है, वो मौलाना की बात नहीं मान रही, मौलाना नून लीग की बात नहीं मान रहे। तो फिर ये हमें भी तो सौदा बेचना होता है मीडिया वालों को ना।
تو یہ ہے، لیکن کوئی بہت زیادہ کوئی اختلافات اس کو نہیں کہہ سکتے، اختلاف رائے کہا جا سکتا ہے، ڈفرنسز آف اوپینین جو ہے وہ یہ ضرور ہوتا ہے ہر اجلاس میں۔ تو آج بھی نون لیگ کی اپنی رائے تھی، نون لیگ نے مختلف تجاویز دی تھی، جو گزشتہ روز اسٹیئرنگ کمیٹی تھی اس کے جو منٹس ہیں وہ میں نے پڑھے ہیں، ان میں منٹس میں یہ 23 مارچ بھی لکھا ہوا ہے، اور ان میں ہر جماعت کا اپنا اوپینین بھی دیا گیا ہے کہ فلاں جماعت کی یہ تجویز تھی، فلاں کی یہ تجویز، فلاں کی یہ تجویز۔ تو اس کو نظر میں رکھ کر آج پی ڈی ایم نے اپنے فیصلے کیے ہیں، لیکن جس طرح مولانا نے کہا تھا کہ بڑے فیصلے ہوں گے، میں نے صبح جو ویلاگ دوپہر کو کیا تھا، شام کو جب اجلاس چل رہا تھا پی ڈی ایم کا، اس وقت بھی میں نے یہ بتایا تھا آپ کو، اپنے ویورز کو ویلاگ میں، کہ استعفوں کا معاملہ آج تاریخ اناؤنس نہیں کی جائے گی۔ جن دوستوں نے میرا ویلاگ سنا ہے، ابھی آخری ویڈیو یہ جو آپ سن رہے ہیں، اس سے 2 ویڈیو آپ پیچھے جائیں، ایک تو مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس ہے لائیو، اور آج کی ڈیٹ کی 2 ویڈیوز ہیں، ایک میرا ویلاگ ہے جو میں نے پی ڈی ایم کا اجلاس جب شروع ہوا تھا، چل رہا تھا، جاری تھا، اس وقت میں نے یہ ویلاگ کیا تھا مغرب سے پہلے۔ تو اس وقت میں نے یہ بات کی تھی اس ویلاگ میں کہ آج لانگ مارچ کی تو تاریخ اناؤنس ہوگی مارچ کے مڈ مارچ اور یا مڈ مارچ تک، لیکن ہو سکتا ہے استعفوں کی تاریخ کا اعلان نہ کیا جائے۔ یہ میں نے آپ کو، دوستوں کو، ویورز کو بتایا تھا، اور ویسے ہی ہوا ہے جس طرح میں نے کہا تھا کہ استعفوں کی تاریخ کا اعلان مولانا نے نہیں کیا، اور مولانا نے مسکرا کے کہا کہ یہ استعفوں کا فیصلہ یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، ہم کب دیں گے استعفے اور کس طرح دیں گے، تو یہ فیصلہ ہم خود کریں گے۔ تاریخ اناؤنس نہیں کی، وہ اس لیے میری جو بات ہوئی ہے مختلف پی ڈی ایم کے رہنماؤں سے یا پی ڈی ایم کے ذرائع سے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تاریخ جان بوجھ کر اناؤنس نہیں کی گئی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ، میں نے مولانا سے سوال بھی اسی طرح کا ہی کیا تھا، سوال بھی بتاؤں گا میں آپ کو، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ پچھلی دفعہ مولانا کے ساتھ ہاتھ کر گئی تھی، جب 2019 میں مولانا آئے تھے، اکتوبر 2019 میں، تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ دھوکہ کر گئی تھی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی کو بیچ میں ڈالا گیا تھا، ایک اور کمیٹی ڈالی گئی تھی پرویز کھٹک اور ان لوگوں کی کہ بھائی یہ کمیٹی مذاکرات کرے گی، جو ایک ربر کمیٹی بنائی تھی مولانا والوں نے، تو ربر کمیٹی کے ساتھ وہ کمیٹی حکومتی اور مولانا کے ساتھ پھر چودھری برادران مذاکرات کر رہے تھے، اور ڈائریکٹ بھی مولانا کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے مذاکرات ہوئے تھے، یہ میں نے ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں۔ تو ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ دونوں طریقے 3 سطح پہ مذاکرات ہوئے، اور یہ معاملہ طے ہو گئے کہ جی حکومت کو فارغ کرنا ہے 2020 میں، یعنی مارچ 2020 جو ہے انتخابات ہوں گے مارچ 2020 میں۔ لیکن جب وقت آیا تو اسٹیبلشمنٹ مکر گئی، اور چودھری شجاعت حسین کو مولانا نے گلے شکوے بھی کیے ایسے ہی میڈیا ٹاک میں، اور چودھری شجاعت نے بھی کہا کہ جی یہ مولانا کی ہمارے سینے میں امانت دفن ہے، ہم اس امانت میں خیانت نہیں کریں گے، جب تک مولانا نہیں کہیں گے تب تک ہم جو ہے اس بات کو ڈسکلوز نہیں کریں گے۔ مولانا نے بھی کہا کہ جی شجاعت والوں کے ساتھ وہ ایک بہت اچھے مطلب ایک تعلقات ہیں ان کے ساتھ، اور ان کے ساتھ جو بات طے ہوئی ہے میں ان کی لاج رکھوں گا، ظاہر ہے میں بھی ڈسکلوز نہیں کروں گا جب تک وہ خود نہیں ڈسکلوز کرتے، لیکن اسٹیبلشمنٹ مکر گئی۔ تو مولانا کا یہ جو زخم ہے اسٹیبلشمنٹ کا، یہ مولانا نہیں بھول رہے، سچی بات یہ ہے، کیونکہ مولانا کو ظاہر تجربات تو ساری زندگی چلتے رہتے ہیں نا، ماضی کے تجربات بھی مولانا نے سامنے رکھے، پھر ابھی تازہ تجربہ 2019 میں ہوا۔ اب پی ڈی ایم نے، جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے یا انفارمیشن بھی کہیں جو بھی کہیں، پی ڈی ایم نے یہ طے کیا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اسی طرح یہ ہاتھ کیا جائے گا جس طرح اسٹیبلشمنٹ ہاتھ کر گئی تھی 2019 میں۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو اور یعنی بہت ساری چیزوں سے
बेखबर रखने की कोशिश की जाएगी। और कुछ मामलात हो सकता है पीडीएम के आम जो रहनुमा होते हैं सेकंड कैटेगरी के, हो सकता है उनसे भी खुफिया रखे जाएं, मीडिया से तो रखे ही जाएंगे जाहिर है, लेकिन सारी चीजें, सारे पत्ते एडवांस में शो नहीं करेंगे। अब मसलन इस्तीफे का मामला है, वो इसलिए तारीख अनाउंस नहीं की गई कि इस्टेब्लिशमेंट फिर बंदूक पर प्रेशर डालती है, उनके अरकान पर, उनको या तो उठाकर गायब कर देती है। ये इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ाम रहा है हमेशा। बलूचिस्तान का भी मैंने रेफरेंस दिया था पिछले वीलाग में कि बलूचिस्तान में जिस तरह भी किया गया था तहरीक-ए-एतमाद जाम कमाल के में 4 बंदे उन्होंने उठा लिए थे, गायब कर दिए थे। तो अपोजिशन की कुव्वत, स्ट्रेंथ तोड़ने के लिए एस्टेब्लिशमेंट कुछ भी कर सकती है, इसीलिए अचानक इस्तीफे दिए जाएंगे, मामलात तय कर लिए जाएंगे आपस में, अपने मेंबरान से इस्तीफे ले लिए जाएंगे और अचानक इस्तीफे एक इस्तीफों का समझे धमाका, समझे आप, धमाका कह सकते हैं कि धमाका करेंगे। तो आज मुस्कुरा भी इसीलिए शायद रहे थे मौलाना, तय कर लिया गया है कि इस्तीफे कब देने हैं, लेकिन तारीख फिलहाल अनाउंस नहीं की गई। और जो इख्तलाफात थे या इख्तलाफ राय था नून लीग का, उसमें नवाज शरीफ मियां मौलाना फजल रहमान के साथ ऑन बोर्ड थे। शहबाज शरीफ साहब बहुत सारी चीज़ों पर नहीं मान रहे थे, लेकिन वो बाद में वो भी मान गए। तो एक मुत्तफिका फैसले हुए हैं पीडीएम के। 23 मार्च का भी पीपल्स पार्टी और एएनपी का भी इशू डिस्कस हुआ। वो पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी के जो मिनट्स हैं, जो तहरीरी मिनट्स हैं, फैसले अलग होते हैं, मिनट्स अलग होते हैं, जो इजलासों में बस एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे होते हैं। तो उन मिनट्स में भी एएनपी और पीपल्स पार्टी का शामिल है जुमला के इनके भी अगर इस्तीफे आ जाते हैं, पीपल्स पार्टी की भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, सूबाई असेंबली है एक पूरी, मरकज में कौमी असेंबली में उनके अच्छे खासे अरकान हैं, पंजाब असेंबली में 7 अरकान हैं, इस तरह तो मुख्तलिफ असेंबलियों में इनके अरकान मौजूद हैं। तो अगर पीपल्स पार्टी और एएनपी भी अपोजिशन की यानी पीडीएम की जमातों के साथ इकट्ठे इस्तीफे दें तो ज्यादा मुअस्सर होगा फैसला और ज्यादा असर पड़ेगा। ये डिस्कस किया गया है, मौलाना से इस पर सवाल भी हुआ कि मौलाना पीपल्स पार्टी और एएनपी की भी नून लीग ने तजवीज़ दी है, तो मौलाना उससे भी अवॉइड कर रहे थे इसकी डिटेल बताने से भी, लेकिन मौलाना ने बाद में इतना ज़रूर कहा कि हाँ इस पर गौर तो किया है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिस्कशन में अंदर हमारी हद तक मौजूद होती हैं और वो बाहर ज़रूरी नहीं होता उनका, इस तरह का मौलाना ने जवाब दे दिया। लेकिन नून लीग लेकिन पीपल्स पार्टी और एएनपी का डिस्कस ज़रूर हुआ है। पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी ने भी अपने मिनट्स में सिफारिश की हुई है। तो आज इसके अलावा असेंबली का बाइकाट करने का भी, कि असेंबली में न जाया जाए, कौमी असेंबली में न जाएं, इसकी तजवीज़ भी आई। लेकिन इस पर राय अक्सरियत की यह थी कि अगर असेंबली में नहीं जाएंगे तो हुकूमत जो भी अपनी मर्जी की कानून साजी हुकूमत करना चाहे तो वो कानून साजी, वो सारे बिल हुकूमत अपोजिशन की अदम मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत बिल मंजूर करा लेगी। तो इससे हमारा अपना नुकसान होगा, अपोजिशन का नुकसान होगा, मुल्क का नुकसान होगा, कुछ भी हुकूमत कर सकती है। तो मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए, हुकूमत को ऐसा मौका नहीं देना चाहिए। ये अगर बाइकाट करेंगे तो इसका बाइकाट का इसीलिए फैसला फिलहाल मौखर कर दिया गया कि बाइकाट को छोड़ दें। पीपल्स पार्टी और एएनपी का भी मामला मौखर कर दिया गया क्योंकि पीपल्स पार्टी और जिस पिच पे खेल रही है वो पिच कम से कम पीडीएम की जमातों की नहीं है, उनकी पीपल्स पार्टी की अपनी अलग पिच है। इसीलिए पीपल्स पार्टी को भी ड्रॉप कर दिया गया कि पीपल्स पार्टी को भी रहने दें। जो पार्लियामेंट के अंदर इत्तेहाद है अपोजिशन जमातों का, नून लीग है, जेयूआ है, पीपल्स पार्टी है, सारी जमातें हैं, वो चलता रहे, उस पर किसी को एतराज नहीं है। लेकिन पार्लियामेंट के बाहर पीडीएम में शामिल होने के हवाले से फैसला ड्रॉप कर दिया गया इनको, दोनों जमातों को। तो ये 2 फैसले, बाइकाट का और पीपल्स पार्टी और एएनपी का, ये ड्रॉप कर दिया गया। इस्तीफों का फैसला, तारीख वो खुफिया रखी जाएगी।
میں کوشش کی جائے گی. اب خفیہ چیزیں تو رہتی نہیں ہیں ویسے، کیونکہ ان جماعتوں کے اندر بھی بڑے مسائل ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ اسٹیبلشمنٹ سے ملے ہوئے ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ یہ کہانی سنتے ہیں. بہت سارے لوگوں کے لیے سمجھا جاتا ہے کہ یہ دوران اجلاس بھی موبائل کنیکٹ کر کے سنا رہے ہوتے ہیں. اس طرح کے پاسبلٹیز ہوتی ہیں. اب میں الزام تو کسی پہ نہیں لگا رہا کہ کون اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا ہے کون نہیں ملا ہوا. بہت سارے لوگوں کا آپ کو خود کو اندازہ ہوگا، پی ڈی ایم کے لوگوں کو اندازہ ہوگا، یہ ہر بندے کو تھوڑا سا ہوتا ہے. تو لیکن خفیہ، تبھی میں کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں خفیہ رکھنے کی کوشش کی جائے گی، جتنی خفیہ رکھی جا سکتی ہیں. جو جو ضروری سمجھی جائیں گی وہ خفیہ رکھی جائیں گی. تاریخ کا معاملہ فی الحال طے تو کر لیا گیا ہے، لیکن اناؤنس ابھی نہیں کیا گیا. اس کی اچانک دھماکہ کیا جائے گا استعفوں کا، اور تاکہ دھڑام سے حکومت ختم ہو جائے، اور حکومت کے پاس اتنا ٹائم بھی نہ ہو، مارجن بھی نہ ہو کہ حکومت اتنے سارے حلقوں پر پھر ضمنی انتخابات کرائے، اور ضمنی انتخابات کرائے پھر اوپر سے 6 مہینے کے بعد جنرل الیکشن کرائے. تو یہ الیکشن کمیشن کے لیے بھی، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی، ملکی وسائل کے لیے بھی، قومی خزانے کے لیے بھی یہ پاسبلٹیز ہیں ہی نہیں. تو اس چیز کو نظر میں رکھا جا رہا ہے. لیکن اسٹیئرنگ کمیٹی کا صبح پھر اجلاس ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ کمیٹیاں بنائی گئی ہیں کہ پی ڈی ایم کے چاروں صوبوں کے جو پی ڈی ایم کے اجلاس ہوں گے. مولانا فضل الرحمان کے پی کے کی پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اجلاس بلائیں گے، صدارت کریں گے. شہباز شریف پنجاب میں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اجلاس بلائیں گے. محمود خان اچکزئی بلوچستان کے میں صوبائی لیول کی پی ڈی ایم کی جماعتوں کا اجلاس بلائیں گے. اور اویس نورانی صاحب جو ہیں وہ سندھ کی پی ڈی ایم کی جماعتوں کا اجلاس بلائیں گے. وہ پھر آگے حکمت عملی طے کی جائے گی، اور ان کا اسپیشل ان کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کیسے نکالا جائے. کے پی کے سے زیادہ لوگ نکلوانے کی مولانا فضل الرحمان کی ذمہ داری ہوگی، اور پنجاب سے شہباز شریف کی، کہ بلوچستان سے محمود خان اچکزئی کی، اور اسی طرح سندھ سے جو ہے اویس نورانی صاحب کی ہوگی. اویس نورانی صاحب ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، لیکن سندھ میں میرا خیال ہے راشد محمود سومرو جو ہیں وہ زیادہ بندے نکلوا سکتے ہیں. اور لیکن راشد صاحب کو کیونکہ پی ڈی ایم میں مرکز میں کوئی عہدہ ہے نہیں، شاید اسی لیے ان کو ذمہ داری نہیں دی گئی. صدارت اجلاس کی اویس نورانی صاحب ہی کریں، لیکن بندے تو آپ سب جانتے ہیں کون نکالے گا. سندھ سے بندے راشد نے ہی نکالنے ہیں. تو لیکن بڑے فیصلے ہیں آج پی ڈی ایم کے، اور حکومت یقیناً ایک پریشان ہو گئی ہے. رد عمل آ رہے ہیں، شیخ رشید احمد رد عمل دے رہے ہیں، وزیر داخلہ، وزیر اطلاعات اسپیشلی پی ٹی وی پہ آ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں، رد عمل دے رہے ہیں. وہ فرق حبیب الگ رد عمل دے رہے ہیں. تو یہ حکومت کی بوکھلاہٹ اور پریشانی تو اس سے نظر آ رہی ہے کہ حکومت پریشان تو ہوئی ہے پی ڈی ایم کے مہنگائی مارچ اسلام آباد لے آنے کے اعلان کے بعد. اچھا، اسلام آباد میں کہاں بیٹھیں گے؟ ڈی چوک پہ یا کہیں اور؟ یہ میں نے مولانا سے سوال کیا تھا، لیکن یہ بھی خفیہ رکھا جائے گا. جس طرح عمران خان نے 2014 میں کہہ رہے تھے تھوڑا سا آگے جانے دیں، اپارے تک جانے دیں، ادھر تک جانے دیں. یہ پی ڈی ایم بھی اس طرح. پی ڈی ایم کا اگلا جو مجھے جو نظر آ رہا ہے جو ٹارگیٹ ہوگا وہ ہوگا ڈی چوک. اور یہ 3 دن 4 دن کی کہانی نہیں ہوگی. 3 دن 4 دن ہو سکتا ہے فیصلہ فائنل ہو، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور 23 مارچ کو تو پریڈ ہوتی ہے. اسلام آباد میں سیکیورٹی سخت ہوتی ہے. اسلام آباد کے واقعی بہت سارے راستے بند کیے جاتے ہیں، بلاک کیے جاتے ہیں. اور اس دن پی ڈی ایم کے لاکھوں لوگ اسلام آباد میں آئیں گے تو کیا مناظر ہوں گے اس وقت میں فی الحال امیجن نہیں کر رہا. لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہوگا کیا ہوگا، کس طرح ہوگا. لیکن پی ڈی ایم نے اعلان کر دیا ہے کہ 23 مارچ کو اسلام آباد آئیں گے. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.